बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान जितनी कुर्बानियों के बाद हमने हासिल किया, पूरी दुनिया से हम पिछले 75 साल से अपने वजूद की बका की खातिर लड़ते रहे, लेकिन अब हालात इस नहज पर आ गए हैं कि जहां पर चीज़ें पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की जानिब जा रही हैं। एक इतना खौफनाक बयान आया है हमारे मुल्क के हवाले से कि अब ऑप्शंस महदूद होते जा रहे हैं, और ये ऑप्शन इस कदर महदूद होते जा रहे हैं कि अगर अब भी कुछ ना किया गया तो आने वाले दिनों में मामलात महीनों तक या हफ्तों तक नहीं, बल्कि अगर ये कहा जाए कि दिनों तक भी नहीं रह गए, बल्कि अब जो फैसला साजी है वो अगले चंद घंटों में होनी है। और जो इस वक्त चीज़ हुई है, जिस तरह से इतराफ़ कर लिया गया है मुल्क के दिवालियापन का हुकूमती सतह पर हुकूमत की जानिब से, और इस वक्त ये एक बहुत बड़ी और अलार्मिंग खबर है, क्योंकि इस हवाले से कुछ चीज़ें मैंने आपके सामने रखनी है। नाज़रीन कराम, इस वक्त एक जानिब तो पाकिस्तान के अहम तरीन इदारों का अब तक का सबसे बड़ा इम्तिहान शुरू हो चुका है। इमरान खान ने मुस्बत इशारे भी दे दिए हैं, लेकिन अब दो ही ऑप्शंस हैं, क्योंकि इस वक्त ये इम्पोर्टेड हुकूमत मुल्क को उस नहज पर ले आई है कि जहां से वापसी शायद मुमकिन ना हो सके, और अगले चंद घंटों के अंदर, अगले चंद दिनों के अंदर अगर फैसला ना किया गया तो फिर शायद हम पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर चले जाएं, और वही सब कुछ हो जिस खदशे का इजहार किया जाता है। आप देख लें कि इमरान खान ने इससे पहले भी बड़ी दफ़ा कहा कि यह हुकूमत यूं लग रहा है कि एक इकोनॉमिक हिटमैन के तौर पर आई है। ये आपकी कौम को तबाह करके आपके मुल्क की सिक्योरिटी को, आपके एटमी असासों तक को कॉम्प्रोमाइज़ करने आई है। और सबसे अहम तरीन इस वक्त अगर नेशनल सिक्योरिटी को देखा जाए तो कौन सी मिनिस्ट्री है? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, वजारत दिफा है। आपकी फ़ौज, आपका GHQ, आपके तमाम तर इदारे इसी वजारत के अंडर आते हैं, और इस वजारत के सरबराह हैं ख्वाजा आसिफ। अब ख्वाजा आसिफ ने एक स्टेटमेंट दी है, और इस स्टेटमेंट के बाद आप इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ लें। मैं आज बड़े गम और दुख के साथ ये खबर आपके सामने रख रहा हूँ। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि मुल्क दिवालिया हो चुका है और हम एक दिवालिया मुल्क के रहने वाले हैं, यानी हमारा मुल्क, हमारी इकॉनमी डिफ़ॉल्ट कर चुकी है, बस पर्दा रह गया है, वो पर्दा उठने की देर है। सियालकोट में निजी कॉलेज में कॉन्वोकेशन से खिताब करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कि 1.5 साल कबल दहशत गर्दों को अपनी सरजमीन पर लाकर बसाया गया। किसने ऐसे खेल खेले कि दहशत गर्दी हमारा मुकद्दर बन गई। कल सारी रात सिक्योरिटी के लोग मुकाबला करते रहे, यानी अभी भी ये ब्लेम गेम कर रहे हैं। फिर इन्होंने कहा कि जिसने आवाज़ उठाई उसे जिला वतन कर दिया गया, और जो बातें प्रोग्राम्स में की जाती हैं उनका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि जो हमारे मुल्क के हालात हैं, हम एक दिवालिया मुल्क के रहने वाले हैं। आपने सुना होगा डिफ़ॉल्ट हो रहा है या दिवालिया हो रहा है, वो हो चुका है। तमाम मसाइल का हल मुल्क में है, IMF के पास नहीं है। वज़ीर दिफा ने मज़ीद कहा कि मैंने ज़्यादा वक्त अपोजिशन में गुजारा और गुज़श्ता 32 सालों में सियासत को रुसवा होते देखा। उनका कहना था कि हमारे सहन में दहशत गर्दी हम खुद लेकर आए हैं। 2 साल पहले इन्हें दोबारा पाकिस्तान की सरजमीन पर लाकर बसाया गया कि ये अमन पसंद लोग हैं, पाकिस्तान के कानून और आइन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे। तो अब एक सुर्ख दायरा इस चीज़ पर लगाया जा रहा है कि नेशनल सिक्योरिटी का अहम तरीन जुज़्व इकनॉमिक सिक्योरिटी है, यानी वो जुज़्व जिस पर आपकी पूरी की पूरी नेशनल सिक्योरिटी भी डिपेंडेंट है। अगर आप स्टेबल नहीं हैं, आप किसी मुल्क के आगे कोई बात नहीं कर सकते, आपको तमाम तर मुतालिबात मानने पड़ते हैं, और ये एक बड़ी अलार्मिंग डेवलपमेंट है। अब नाज़रीन कराम, 2-3 चीज़ें इस वक्त समझ लें, और आहिस्ता आहिस्ता ये अब सच उगल रहे हैं, और आहिस्ता आहिस्ता ये पूरे का पूरा टोला हाथ खड़े कर रहा है। आप देख लें कि मरियम नवाज़ कहती हैं कि ये हुकूमत तो मेरी है ही नहीं। ओ भाई, क्यों नहीं है तुम्हारी हुकूमत? जब मिफ्ता इस्माइल को ट्विटर पर डायरेक्शंस और हुक्म देती थी तब तुम्हारी हुकूमत नहीं थी। जब इसहाक डार को डॉलर के हवाले से कहती थी कि इन्हें थोड़ा वक्त दो, उस वक़्त तुम्हारी हुकूमत नहीं थी। जब चचा के वज़ीर आज़म हाउस पहुंचने से पहले वहां पर पहुंचकर अपनी वायरल टिकटॉक वीडियो बनाई, उस वक़्त आपकी हुकूमत नहीं थी। जब अपने केसेस माफ़ करवाए, पासपोर्ट वापस लिया, उस वक़्त आपकी हुकूमत नहीं थी। लेकिन ये खुद को बरी ज़िम्मा कर रहे हैं।
ہم اپنے ہنستے بستے ملک کو اجاڑنے والوں میں سے کسی کو بری ذمہ نہیں ہونے دیں گے۔ مکھن پر سے بال کی طرح نہ ہم آصف زرداری کو اپنی جماعت پیپلز پارٹی کو نکالنے دیں گے، اور آج جس نہج پر یہ ملک کو لائے ہیں اور اب یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ آپ دیوالیہ ہو چکے ہیں، آپ کا ٹیکنیکلی ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے، یہ ایک بڑی الارمنگ خبر ہے۔ عمران خان بھی جو پچھلے 2 دن سے لگاتار خطاب کر رہے ہیں، وہ یہی بات کر رہے ہیں، وہ یہی پیغام دے رہے ہیں کہ آپ کا ملک، آپ کی ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا گیا ہے، آپ کے ملک کی معیشت کو ڈیفالٹ کے دہانے پر نہیں بلکہ ڈیفالٹ کر دیا گیا ہے۔ اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت ذمہ داری کس کے کندھوں پر آ گئی ہے۔ عمران خان بیک ٹو بیک یہی سب کچھ بتاتے رہے، آپ دیکھ لیں کہ اس وقت مشورے شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ بات اس وقت پاکستان کی آ گئی ہے۔ اس میں پاکستان کے ادارے کہاں پر کھڑے ہیں، پاکستان کی فوج اور دیگر اداروں کے لیے یہ ایک ڈیسائسو مومنٹ کیوں آ گیا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کے نیوکلیر ایسڈز جو ایٹمی اثاثے ہیں، ان پر انڈیا میں رپورٹنگ سٹارٹ ہو گئی ہے، اور اس پر انڈیا میں باتیں ہو رہی ہیں کہ پاکستان کو اب ڈالرز کے عوض اپنے ایٹمی اثاثے گروی رکھنے پڑیں گے۔ عمران خان اس خدشے کا بھی اظہار کر چکے ہیں، ابھی تک ان کے سارے خدشات درست ثابت ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ بات آپ کے ایٹمی اثاثوں پر جا کر رکنی ہے۔ جو بائیڈن نے کسی وجہ سے وائٹ ہاؤس کی آفیشیل ویب سائٹ پر اس کی جو ٹرانسکرپٹ ہے اس میں پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کے بارے میں بات کی تھی، کیونکہ آگے چل کے یہ پاکستان کے ایٹمی اثاثوں پر نظر رکھیں گے۔ آپ کو ڈی نیوکلیئرائز کرنے کے چکر میں آپ کو کچھ پیسے دے کر آپ کی معیشت کو سنبھالیں گے، لیکن یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سب کچھ کس نے اور کیوں کر کیا۔ اس سوال کے جواب کی تلاش سے پہلے بھی اس وقت اب نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہو چکا ہے۔ اس وقت پاکستان کے تمام تر جو اہم ترین ادارے ہیں، میں صرف پاکستان کی فوج کی بات نہیں کر رہا، عمران خان نے اس سے پہلے بھی پاکستان کی معیشت کے حوالے سے تقریباً مہینہ پہلے خطاب کیا، اور اس میں پاکستان کی جوڈیشری کو، پاکستان کی فوج کو، پاکستان کی بیوروکریسی کو، ان تینوں کو انہوں نے خطاب کر کے کہا کہ آپ اگر ابھی بھی کچھ نہیں کریں گے تو بہت دیر ہو جائے گی۔ وہ دیر ہو چکی ہے، اور اب آپ کی حکومت اور آپ کا وزیر دفاع آفیشلی یہ اعلانات کر رہا ہے کہ آپ کا ملک ڈیفالٹ کر گیا ہے، آپ کا ملک دیوالیہ کر گیا ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ ذمہ داری کس پر آ رہی ہے۔ ذمہ داری بلا شبہ تمام سٹیک ہولڈرز پر آ رہی ہے۔ یہ ذمہ داری جنرل عاصم منیر کے کندھوں پر بھی آ رہی ہے، اور آگے بڑھ کر اس ملک کو اس کیفیت سے نکالنا ضروری ہے۔ دیر آلریڈی ہو چکی ہے، میں اب یہ نہیں کہوں گا کہ دیر ہو جائے گی، دیر بہت زیادہ ہو چکی ہے۔ بس یہ ہے کہ شاید ابھی بھی کچھ ہم دھکیل کے کوئی سانسیں اس معیشت کے اندر پھونک سکیں، ان آخری سانسوں میں کوئی وینٹیلیٹر ہی لگا سکیں۔ اب یہاں پر عمران خان صرف ایک مطالبہ لے کر بیٹھے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو جائیں، نئی حکومت آئے، جس کی بھی آئے وہ مینڈیٹ لے کر آئے، اور جیسے ہی کوئی حکومت مینڈیٹ لے کر آئے گی 5 سال کے لیے اور پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی، فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے تو انٹرنیشنل لیول پر آپ کا اعتماد بحال ہوگا۔ ابھی ان کے ساتھ کوئی ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آئی ایم ایف کے $1 ارب کے لیے یہ ناک رگڑ رہے ہیں، عوام کا انہوں نے بھرکس نکال دیا ہے، اور ابھی تو یہ ڈریں اس وقت سے جب آٹے کے لیے لگا رش اور پیٹرول پمپس کے باہر جو رش ہوتا ہے، یہ اقتدار کے ایوانوں کے سامنے یہ رش لگ جائے گا تو پھر یہ کدھر جائیں گے۔ انفارچونیٹلی آپ اس صورتحال کی سری لنکا سے مثال دیتے ہیں۔ اللہ نہ کرے ہمارے ملک میں سری لنکا والے حالات ہوں اور ہماری عوام سری لنکا والے حالات کی نہج پر جائے، کیونکہ ان کی آبادی سے ہماری آبادی بہت زیادہ ہے، ان کا لٹریسی ریٹ بھی ہم سے بہت زیادہ ہے۔ جب یہ لوگ نکلیں گے پھر شاید کنٹرول کرنا آپ کے لیے ممکن نہ ہو سکے، پھر اس آگ کے اندر سب کو جلنا نہ پڑ جائے، اور اس طرح کا جلنا پڑ جائے کہ پھر کوئی کسی کو بچا نہ سکے، کیونکہ جس تجربہ گاہ کے اندر، جس لیبارٹری کے اندر 75 سال سے آپ ایکسپیریمنٹ کرتے رہے، ایک ایکسپیریمنٹ باجوہ نے 10-11 مہینے پہلے کیا، پہلے بھی بہت سارے ایکسپیریمنٹ ناکام ہوتے رہے، لیکن اس مرتبہ اس ایکسپیریمنٹ نے لیب کو ہی جلا کر رکھ دیا۔ اتنا گندا اور اتنا ڈیزاسٹر یہ ایکسپیریمنٹ تھا جو جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ نے کیا۔ ہسٹری انہیں کبھی معاف نہیں کرے گی، لیکن اس وقت ذمہ داری پاکستان کے تمام تر سٹیک ہولڈرز پر ہے، کیونکہ اگر اللہ نہ کرے آؤٹ آف کنٹرول حالات جاتے ہیں، پھر پیچھے کیا بچے گا؟ کیا ملک میں مارشل لا لگانا ہے؟ مارشل لا کی گونج آپ نے سننی ہے؟
मुल्क इसका भी मुतहम्मिल नहीं हो सकता। ये 21वीं सदी है, ये डिजिटल मीडिया का दौर है, इसमें चीज़ें इतनी आसान तो नहीं होंगी जिस तरह पहले होती थी, और ना ही उस तरफ को किसी को जाना चाहिए, ना वो ऑप्शन सोचना चाहिए। इसके अलावा फिर एक ही ऑप्शन बचता है इस डिफ़ॉल्ट की सूरत हाल के अंदर, और वो इलेक्शंस हैं। इलेक्शन हैं और इलेक्शन है, और ये इससे भाग रहे हैं। गैर आइनी तर्ज अमल को इन्होंने जारी रखा हुआ है, और अब देखना यह है कि आगे चल के चीज़ें क्या रंग इख्तियार करती हैं, क्योंकि अभी तक इशारे ना तो मुस्बत मिल रहे हैं और चीज़ें बहुत ज़्यादा अलार्मिंग हैं। क्योंकि ख्वाजा आसिफ ने जो स्टेटमेंट दे दी है, मैं समझता हूं कि इसके बाद तमाम स्टेक होल्डर्स से हाथ जोड़ना ही बाकी रह गया है एक पाकिस्तानी के तौर पर, कि खुदारा पाकिस्तान को बचा लें, वरना बहुत ज़्यादा देर हो जाएगी। देर ऑलरेडी आप कर चुके हैं, और इसके बाद शायद आप चाह कर भी चीज़ों को ठीक ना कर सकें, मामलात कहीं उस नहज पर ना चले जाएं। ये सब का इम्तिहान है और काउंटडाउन शुरू हो चुका है।